شيت عمره بسم الله عمره تم کیسے رہے گوہر اب ٹھیک ہوں کہ تم آ گئی ہو کیسی ہو اللہ کا شکر ہے ہم لوگ سب سن چکے ہیں فیض علی کی اصلیت اور سلطان کی بے وفائی کی داستان کاش تم نے میری حالت دیکھ کر سبق لیا ہوتا زندگی بہت کچھ سکھاتی ہے خورشید درد تو درد ہی سہی ایک بات پوچھوں برا آپ کو ہماری یاد آئی کبھی میں بھولی ہی کب تھی خدا قسم ہمیں آپ کی بہت یاد آئی جیسے اوپر تلے کی دو بہنیں ہوتی ہیں نا ماں کے گھر تو ہمیشہ لڑتی رہتی ہیں لیکن جب ایک پیدا ہو جاتی ہے نا تو دوسری رو رو کے مر جاتی ہے خانم صاحب کہاں ہیں اندر ہیں جی اچھا نہیں ہے گھٹنے پہ گھٹنے پہ عمرہ خانم صاحب لوٹ آئیں بیٹیا کیا حال بنا لیا ہے اپنا خدا جھوٹ نہ بلوائے ہم پہلے دن سے جانتے تھے کہ زندگی کے تھپیڑے کھا کے تم واپس لوٹ ہی آؤ گی دیکھ لیا نا باہر کی دنیا کا مکروہ چہرہ خانم صاحب وہ نہ میں پوچھوں نہ تم بتاؤ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے بیٹی یہ گھر تمہارا اپنا ہے اس کی چار دیواری میں تمہارے لیے ہمیشہ جگہ ہے اب طبیعت کیسی ہے آپ کی بیٹیا لوٹ آئی تو ماں تو ٹھیک ہو ہی جائے گی بوا بوا مولوی صاحب بوا یہ کھاٹ الٹی کیسے رکھ دی جبکہ بتا یہ برا شگن ہوتا ہے نہیں بیٹیا اسے رہنے دو تیرے مولوی صاحب اب تیرے لیے کبھی بتاشے نہیں لائیں گے مولوی صاحب تو لوٹ آئیں آپ جس کمبخت کی تلاش میں آپ گھڑی تک گئیں وہ کسی اور کا ہو گیا چلو اچھا ہوا شاید اوپر والے کو یہی منظور تھا کہ ہم دونوں ساتھ ساتھ رہیں کیا بکرے ہو تم نشے میں ہو خدا جانتا ہے کہ میں نے تمہیں کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا تو اب دیکھ لو اتنا برا بھی نہیں ہوں میں یہ کیا کر رہے ہو گوہر ہوش میں آؤ عمرہ جان تمہارے عشق میں میں نے کیا کیا نہیں کیا نواب سے دلال بن گیا تمہارے عاشق کے پیغام لاتا رہا لے جاتا رہا صرف اسی پل کے انتظار میں گوہر ہم
हम अपनी बिखरी हुई जिंदगी से समझौता कर ही रहे थे कि एक और तूफान आ गया, बहुत बड़ा तूफान जिसने पूरे मुल्क को अपनी चपेट में ले लिया। आजादी के परवानों की सरकोपी के लिए अंग्रेजी फौजों ने लखनऊ पर भी हमला कर दिया। लखनऊ की गलियों ने करबला की याद दिला दी तो अंग्रेज ने यजीद की। बगावत की चिंगारी जो मेरठ से भड़की थी सारे हिंदुस्तान को आग की तरह जला रही है। बागियों का सर कुचलकर अंग्रेजों ने दिल्ली पर तो कब्जा कर लिया, अब अवध की तरफ रुख कर रहे हैं। लखनऊ की गलियों तक पहुंच गए कमबख्त। हाय, हमारे लखनऊ को तो जैसे नजर ही लग गई। अल्लाह खैर करे खरम साहब, बहुत बुरा वक्त चल रहा है। खुदा खैर करे। ये गौहर मिर्जा कई दिनों से नजर नहीं आया, किसी को इल्म है कहां गया वो? खाक डालिए ना उस पर, पड़ा होगा किसी डोमनी के पास। या अल्लाह, गौहर मिर्जा, क्या हुआ? खून, ये कैसे हो गया? एक सिर्फ मैं ही नहीं हूं खान साहब, पूरा अवध खून में नहाया हुआ है। बगावत से निपटने के लिए अंग्रेजों ने तोपों के मुंह खोल दिए हैं, लोगों को फांसी पे लटकाया जा रहा है और बच्चों को दरख्तों से उल्टा लटकाया जा रहा है। या अल्लाह, कयामत के दिन आ गए हैं। अरे कोई जाके मरहम लेकर आओ इनके जख्मों को लगाने के लिए। खानम साहब, आप मेरी फिक्र मत कीजिए, आप इन सबको लेकर यहां से चले जाइए। आप लखनऊ में कोई महफूज नहीं, कुछ भी महफूज नहीं है। ये गोरों की मुहिम सिर्फ बागियों के खिलाफ है या सारे लोगों के? उनकी नजर में पूरा का पूरा अवध बागी है। अवध के नाम पर ही मैंने तलवार भी उठा ली। आखिर बाग के खून ने रंग दिखाया, नवाबी लहू ने हाथ में तलवार दे ही दी। हमें फख्र है तुम पर, मौला अली तुम्हारे साथ है। अब और वक्त जाया मत करो खानम साहब, आप इन सबको लेके पिछले दरवाजे से चले जाओ। मैं अपने साथियों को लेकर उन जालिमों का सामना करने जाता हूँ। चलो चलो अपना सामान बांधो, जल्दी करो। चलो चलो जल्दी करो। खानम साहब, हम जाएंगे कहाँ? कहीं भी, नेपाल की तरफ चल पड़ेंगे। हाँ। जाओ जाओ। गौहर, हमने तुम्हें माफ किया। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। अपना अपना ख्याल रखना, खैरियत से पहुंचाए खुदा तुम्हें। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। मगर पर आप ही तो हमारे साथ चलेंगी ना? नहीं, हम नहीं जाएंगे। मगर क्यों? जहां खानम का कोठा वही खानम, कोठा खाक में मिलेगा तो खानम भी साथ ही जाएगी। ये क्या कह रही है अम्मी, चलिए हमारे साथ। बिस्मिल्लाह, हमने तुमसे हमेशा सख्ती बरती इस खौफ में कि हम पर ना इंसाफी कल सामने लगे, क्योंकि हम सिर्फ तुम्हारी नहीं इस कोठे की हर लड़की की अम्मा है। हमें माफ कर देना। अब जा। हुसैनी, इन सबको तुम्हारे हवाले कर रही हूँ, इनकी हिफाजत करना। जा, जा।